बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्किल मैनेजमेंट यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। ये एक कैरियर डेवलपमेंट चैनल है जिस पर स्किल्स सिखाई जाती हैं, स्किल्स के बारे में वीडियोस अपलोड की जाती हैं और इन स्किल्स को इम्प्रूव करके आप अपने कैरियर को ग्रो कर सकते हैं। कोई भी बंदा इसको अपने कैरियर को ग्रो कर सकता है और यही इस चैनल का मकसद है कि लोग अपने कैरियर को ग्रो कर सके। हदीस पाक से शुरू करते हैं। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बेहतरीन सदका ये है कि मुसलमान आदमी इल्म हासिल करे और फिर अपने मुसलमान भाई को सिखाए, यानी खुद भी इल्म हासिल करे और फिर दूसरों को भी सिखाए। तो यही इस चैनल का मकसद है। आज का टॉपिक है स्किल्स फॉर न्यू मैनेजर्स। जो नए नए लोग मैनेजर के तौर पर अपॉइंट होते हैं या प्रमोट होते हैं, उनको किन स्किल्स की जरूरत होती है, किन बेसिक स्किल्स का होना उसके अंदर जरूरी है या उसको सीखना जरूरी है। आगे बढ़ने से पहले मेरी गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। जो भाई नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, जो लोग पुराने हैं जो पहले भी वीडियो देखते रहते हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं वो तो उन्होंने पहले ही सब्सक्राइब किया हुआ है। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। टॉपिक है, जैसे मैंने बताया, स्किल्स फॉर न्यू मैनेजर्स। तो पहले सबसे पहले रोल देख लें, मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज देख लें कि उसको करना क्या होता है, मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, ड्यूटीज क्या है। तो सबसे पहली चीज जो है वो अपने टीम की जो एफर्ट्स हैं उसको ऑर्गेनाइजेशन के गोल के से मुताबिक करना है, यानी टीम की एफर्ट्स जो है गोल को अचीव करने के लिए पॉजिटिव एफर्ट्स की को अलाइन करने की जरूरत है। ये मैनेजर की ड्यूटी है। फिर लोगों के अंदर पोटेंशियल डेवलप करे, लोगों के अंदर जो है स्किल्स को इंप्रूव करे, एनहांस करे। फिर इंश्योर वर्क इज डिलीवर्ड एफिशिएंटली एंड डायरेक्टली इफेक्टिवली। जो टीम जो काम कर रही है वो इफेक्टिव भी होना चाहिए और एफिशिएंट भी होना चाहिए, यानी जो टाइम पीरियड है उसके अंदर ही होना चाहिए और बेहतरीन होना चाहिए। फिर बिल्ड कल्चर, ट्रस्ट एंड कम्युनिकेशन नॉर्म्स, यानी ऐसा एनवायरनमेंट पैदा करे मैनेजर जो है कि टीम मेंबर्स जो हैं वो बेहतरीन तरीके से कम्युनिकेट भी कर सके और उनके अंदर ट्रस्ट भी बिल्डअप हो जाए। ट्रस्ट, भरोसा। तो अगली चीज जो है वो है ट्रांजिशनिंग फ्रॉम पीयर टू लीडर। आपने उसको हमजोली से एक लीडर के तौर पर डेवलप करना है। जो भी बंदा प्रमोट हुआ है या मैनेजर के तौर पे अपॉइंट हुआ है, अगर वो प्रमोट हुआ है तो पहले तो वो हमजोली होगा आपका, लेकिन अब जो है वो आपका लीडर है। लिहाजा उसकी जो ट्रांजिशन है उसको मुकम्मल करना, उसके लिए जो जरूरी हिदायत हैं वो उसको देना, जरूरी जो गाइडलाइन है वो उसको देना। फिर टीम वर्क और पीपल वर्क दोनों को अलाइन करना। फिर नेक्स्ट है डेलीगेटिंग इंस्टेड ऑफ डूइंग एवरीथिंग योरसेल्फ। हर काम खुद ही नहीं करना है, दूसरों को डेलीगेट करना है, दूसरों को उसके लिए जिम्मेदारी सौंपनी है, लेकिन जिम्मेदारी ऐसे बंदे को सौंपनी है जो वो बंदा काम कर सके। हर बंदे का पोटेंशियल मुख्तलिफ होता है, हर बंदे को पोटेंशियल के मुताबिक उसको काम दिया जाता है। ये मैनेजर की ड्यूटी है। फिर लोगों के दरमियान में जो इख्तिलाफात हैं उनको दूर करना, बजाय इसके उससे नजरें चुराएं, उसको हल कर दें ताकि जो है टीम मेंबर्स आपस में कम्युनिकेट कर सके। तो ये 10 चीजें, मैं 10 स्किल्स जो है वो आपके साथ शेयर करता हूं जो नए मैनेजर्स के लिए जरूरी हैं। सबसे पहली है कम्युनिकेशन स्किल्स, यानी डेडलाइंस और जो काम करने का तरीकाकार है, प्रोसीजर है, एसओपीज हैं, वो अच्छे तरीके से टीम मेंबर्स को कम्युनिकेट कर देना। ये एक मैनेजर की ड्यूटी है। जो उनको नहीं आता है टीम मेंबर्स में से वो उनको सिखाना, उनके स्किल्स को डेवलप करना, ये भी एक मैनेजर की ड्यूटी है। नंबर 2 पे है प्रायोरिटाइजेशन। उसके पास, मैनेजर के पास कई काम होते हैं, लेकिन उसने प्रायोरिटाइज करना है कि पहले कौन सा करना है, जरूरी कौन सा है वो पहले कर दिया जाए, जो उससे कम जरूरी है वो उसके बाद किया जाए। इस तरीके से उनको प्रायोरिटाइज कर लेता है। ये एक मैनेजर की ड्यूटी है। फिर टाइम मैनेजमेंट, जो काम
ہے اس کی ڈیڈ لائن ہوگی، اس کا ایک کام کرنے کا طریقہ کار ہوگا، اس کے مطابق کام کرنا ہے اور اسی ڈیڈ لائن میں کرنا ہے، اسی ٹائم فریم میں کرنا ہے. یہ بھی ایک مینیجر کی ڈیوٹی ہے. پھر ہے ڈیلیگیشن، کام اپنی ٹیم ممبرز کے درمیان میں تقسیم کرنا، ڈیلیگیٹ کرنا، ان کے حوالے کرنا کہ وہ کریں، بجائے اس کے کہ آپ کریں وہ ٹیم ممبرز کریں. لیکن ڈیلیگیٹ اس طریقے سے کریں کہ ان کے پوٹینشیل کے مطابق، ان کی سکلز کے مطابق. نمبر 4 ہے گیونگ فیڈ بیک، یعنی لوگ جو ہیں آپ کی ٹیم ممبرز جو ہیں وہ اس طریقے سے کام کریں کہ وہ ان کا مورائل بھی ڈاؤن نہ ہو اور وہ کمیونیکیٹ بھی کلیئرلی کریں اور ڈائریکٹ کریں. آپ کو جو بھی ہرڈلز آ رہی ہیں وہ آپ کو فیڈ بیک آپ تک پہنچا سکیں. وہ نیکسٹ از کوچنگ اینڈ ڈیولپنگ پیپل، لوگوں کی کوچنگ کرنا، لوگوں کو سکھانا، لوگوں کی سکلز کو ڈیولپ کرنا، یہ بھی مینیجر کی ڈیوٹی ہوتی ہے. اپنی ٹیم ممبرز کی ٹریننگ کرنا، ان کو کام سکھانا، ان کے سکلز کو امپروو کرنا، یہ بھی ایک مینیجر کی ڈیوٹی ہے اور یہ سکلز بھی اس کو آنی چاہیے. پھر ہے ڈیسیژن میکنگ. ایک اچھا مینیجر جو ہے وہ اس کی ڈیسیژن میکنگ بھی اچھی ہوتی ہے. اگر اس کو یہ نہیں آتی ہے تو وہ اس کو سیکھنی چاہیے کہ ڈیسیژن میکنگ میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور اس میں اپنی ٹیم ممبرز کو بھی شامل کر لینا چاہیے، برین سٹارمنگ کرنی چاہیے تاکہ جو بھی آپ ڈیسیژن کریں مینجمنٹ کا جو گول ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں، ٹارگٹ کو بھی، اور اپنے ٹیم ممبرز کو بھی مد نظر رکھیں. پھر ایک ڈیسائیڈ کریں کہ آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے، کب کرنا ہے اور کیوں کرنا ہے. 7واں سکل ہے ریلیشن شپ اینڈ ٹرسٹ بلڈنگ. مینیجر جو ہوتا ہے وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ایک ٹرسٹ بلڈ اپ کرتا ہے. ٹیم ممبرز کو یہ بھروسہ ہونا چاہیے کہ مینیجر جو ہے وہ ہمارے لیے بہترین کام جو ہے وہ ہمارے لیے کرے گا، ہمارے کیریئر کا خیال رکھے گا، ہمارے ساتھ جو ایک ریلیشن شپ بلڈ کیا ہے، ایک بانڈ بلڈ کیا ہے، مینیجر اس کا خیال رکھے گا اور اس کو وقت دے گا، اس کی پاسداری کرے گا. تو یہ بھی ریلیشن شپ بلڈ کرنا، ٹرسٹ بلڈ کرنا مینیجر کی ڈیوٹی بھی ہے اور وہ خود بھی یہ دونوں رول اپنے اندر انہانس کرے گا. پھر ہے ایموشنل انٹیلیجنس. سب سے پہلی دیکھیں یہ ہوتا گیا ہے اسٹیئنگ اسٹیڈی وین تھنگس گیٹ میسی، یعنی جب چیزیں آپس میں میش بن جاتا ہے، بہت اگڑ دگڑ ہو جاتی ہیں چیزوں، ان کو پھر آپ کام طریقے سے ٹھنڈے دماغ سے ان کو جو ہے صحیح کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ غصہ کریں یا لوگوں کو اس کا بلیم کریں، اس کا بلیم لوگوں پہ ٹیم ممبرز پر ڈال دیں. یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں. 9th is کانفلکٹ ریزولوشن. لوگوں کے جو اختلافات ہیں ان کو حل کرنا، بجائے اس کے کہ ان کو اوائڈ کیا جائے. اوائڈ کریں گے ٹیم ممبرز دور ہوتے چلے جائیں گے، لیکن اگر آپ ان کو حل کرتے رہیں گے اور گولز کو کلیئرلی ڈیفائن کرتے رہیں گے تو لوگ آپس میں ایک ریلیشن شپ کے اندر رہیں گے، ایک بانڈ کے اندر رہیں گے اور اچھا کام کر سکیں گے. 10واں ہے اسٹریٹجک تھنکنگ. Lifting your head up from daily tasks and ensuring your team's work connects to the bigger picture. یعنی جو روٹین کا کام ہے وہ تو آپ کر ہی رہے ہیں، وہ تو ٹیم ممبر بھی کر رہے ہیں، آپ نے ڈیلیگیٹ بھی کیا ہوا ہے، لیکن اس سے ہٹ کر کچھ سوچنا آرگنائزیشن کے لیے اور اپنی ٹیم کے لیے، یہ اسٹریٹجک تھنکنگ کہلاتی ہے. یہ بھی ایک مینیجر کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس طریقے سے سوچے، اس طریقے سے کرے جس سے آرگنائزیشن کا بھی بھلا ہو، وہ بھی گرو کرے اور لوگ بھی گرو کریں، جو آپ کے ٹیم ہے وہ بھی گرو کرے. یہ بھی ایک مینیجر کی ڈیوٹی ہوتی ہے. تو یہ 10 جو میں نے اسکلز بتائی ہیں یہ کسی بھی مینیجر کے لیے بہت ضروری ہیں. اگر وہ پروموٹ ہوا ہے تو وہ ان اسکلز کو سیکھے، انہانس کرے اپنے اندر بھی اور اپنی ٹیم ممبرز کے اندر بھی. مجھے امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کو شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ. آپ کو پتہ ہے علم پھیلانا جو ہے وہ صدقہ جاریہ ہے، اور مجھے امید ہے آپ اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے اس میں حصہ ضرور لیں گے.
آج کی ویڈیو یہیں تک، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اس وقت آپ سے اجازت، اللہ حافظ۔